आज अभी मेलिंग्स तराशे शाबाश, वाओ जबरदस्त। मेलिंग्स की क्या बात है भाई, मेलिंग्स आई लव मेलिंग्स बिकॉज इट्स वेरी वेरी प्रैक्टिकल। मेलिंग्स ढेर जबरदस्त है, ज्यादा कर प्रैक्टिकल काम में चुमंगो ऑफिस को नोट द मेलिंग्स तलारे नको मेलिंग्स वो तवली हुई तो हुआ ऑलरेडी दावेले खदेनो पकी तो दे टोल ऑफिस ने इनकार होने की। अच्छा भाई मेलिंग कमांड इज यूज्ड टू मेल और प्रिंट और गेट टेक्स्ट इन many pages from a database. असल कड़ियर मेलिंग सदा पारे इस्तेमाली की का आसान अल्फाजों के तास तो हुए माँ अवल मुंग गदा से कारू कुछ इस डेटा परमानेंट स्टोर को किए एक दो और चिकन डेटा माँ सर दायमी किए खो दिलीशी न अगबिया से जान ल प्रिंट कोलिम शमा और अगर से चाहता ईमेल कोलिम शम यानी और सेंड कोलिम सेंड थ्रू इंटरनेट और बिया चिकन दे I can put each record in a single page or many pages. पदिम पियों लिया। असली किताब में मर्ज कमांड था उसको आइडिया दर कमांड लेकिन ये कल चुदा इत्तिसालात कनेक्शन मैसेज राली की कना नुदा टूल तो एट अ टाइम मिलावीगी टूल त्योशन मिलावीगी कना कि इत्तिसालात मैसेज की नुदी टूल नंबर तो योशन सिंड किया असल के लिए दास्तने चिता तो मुख्तलिफ माता मुख्तलिफ सिर्फ सी नंबर बके सिर्फ चेंज हुई बास सिर्फ दाखिल नंबर चेंज हुई और टोल चिकम दे मासरा सेम हुई नदीद पारमुंग ज़्याद कर चिकम दे द मेलिंग्स तरीके इस्तेमाल हो या सिर्फ फॉर एग्जांपल माते हो कुछ हुए चे परिज़े के पदिजिया इंस्टीट्यूट के मासरा सोन शागिर्दान दी दे टोल तयो मैसेज सेंड ईमेल का या दे टोल डिप्लोम तैयार कर असल कि खुस्ता तो बस सिर्फ नेम और फादर नेम बचेंज हुई नूर को बदटूल यो सर्टिफिकेट यो सनद पे असल के लिए सेड अजमल वेडिंग पार्टी दा नो सी अजमल वेडिंग पार्टी दे नुचदी मात से फॉर एग्जांपल यो लेटर जदी तासुला कम वेडिंग कार्ड जता सुर दर की नो पाई के बस्ता सुनु फादर नेम ले यो मुख्तलिफ ही करना नूर को मैसेज द टूल द पार यो शान दे असल के लिए नो जदा से किस्म काउंग द पार ज्यादा कर दिया द मेलिंग्स देर जबरदस्त है खुद मेलिंग्स द पारा बड़ी मिस कवे स्टेप नंबर 1 अवल बता सु डेटाबेस जोड़ा बेसल क्लियर डेटाबेस हुई सता डेटाबेस असल क्लियर यो अगुरे दनुम नजाहिर दा इट इज डेटाबेस वतवली हुई डेटाबेस वतजक हुई जिदा द दो अल्फाज होते दे डेटा प्लस बेस चबकम है कि जमा डेटा दायमी स्टोर भी करत दायमी प्रति नो डेर आगे तमुंग डेटाबेस वता असल की विलिशु पकम से कि जमा डेटा प्रतीक ना डेटा स्टोर भी नागे दडीर मुंग डेटाबेस वता असल के वायु अव्वल वत डेटाबेस वत विरिशु जकाय कि जमा डेटा प्रतवी नौदा डेटा च कमीदा सिवी दा परमानेंट प्रतीवी असल के परमानेंट और दा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की नहीं प्रता बल्कि दा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस फाइल के प्रति असल के जका मुंग पता था कि डेटाबेस असल की मुंग द सर जोड़िशु आ मुंग द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस ने जोड़िशु द बलनिश जोड़िशु डेटाबेस हमेशा द पार चुकम दी अमुंग द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस ने जोड़ दिशु न अवल द दी द पारा द हर यो कमांड द पारा यो सो तरीके दादी चबई खामखाता सो बयो सो स्टेप्स दा कवे अवल बा डेटाबेस जोड़वे क्रिएट डेटाबेस क्रिएशन बकवे या बदागे न पस चुकम दे डेटा फीडिंग कवे असल के डेटा पे क्या चवे और ब्या बदागे न पस चुकम दे रिपोर्टिंग एंड मैसेजिंग बकवे दे दा तरीके द मुसर उलंबी रातक चुकुम अवल ब डेटाबेस जोड़ो मा ब्या ब डेटा पाई क्या चोमा और ब्या ब रिपोर्टिंग और मैसेज कम तरीके पे से अप्लाई कुम न अब कुम स नवल बसो कम दलता लेट्स हैव अ लुक जबद आगे द पार योर मेथड यूज कुम आई हैव टू यूज अ मेथड रियली सिंपल नो दागे द पारा जस्ट आई हैव टू थिंक वेरी सिंपल जबराशम ओल बे डेटाबेस जोड़ कमा डेटाबेस पे सिंग जोड़ो राबश मेलिंग्स का लंबे दा एनवेलप्स एंड लेबल्स ब्रेक दे राशिदल ते कि स्टार्ट मेल मर्ज तरा शेडियर स्टार्ट मेल मर्ज असल की मुंग स्टार्टिंग डेजे नको अगर एज स्टार्ट डेजे नको मा
نو پدې کې لیټرز دي ایمیل میسج دي انویلپس دي لیبل دي ډایرکټري دي نارمل ورډ ډاکیومنٹ دي سټپ بای سټپ میل مرج دي نو که تاسو ایمیل اخلئ نو تاسو ایمیل پیج واخلئ که تاسو دې ځنه سه فار ایگزامپل چرتا لیټر اخلئ چاته لیټر لیکي مختلف کسانو ته یا لیټر والے او یا نارمل ورډ ډاکیومنٹ والے دواړه یو خبره لاسه کړي بیا به دا غي نه پس چرته راشه دلته وګورئ سټپ بای سټپ میل مرج وزټ ته براشه ما ته وی دا کار دا ډیټابیس جوړه نو دا څه د پاره جوړه زم یو لیټر دی کسانو ته لیکم نو لیټر مې واغست او دا سٹارټینګ ډاکیومنٹ باندې کلیک کړ بیا ما ته وی چې سلیکټ ریسیپینټس دا غي نه مخکې سلیکټ سٹارټینګ ډاکیومنٹ وی کم یو ډاکیومنٹ کې لیټر لیکي نو وی یوز د کرنٹ ډاکیومنٹ په دې ډاکیومنٹ کې لیکي کنا already Microsoft سره خپل پیجز انسټال شوی دي ډاونلوډ شوی دي انسټال دي هغه کې نو سلیکټ ټمپلیټ تراشه دي زنه استعمال کړی داس وګوره اني تاسو ریزیومز یا اذر لیټرز پدې کې کول شي نه دا یو زنه استعمالوما چرته مخکې نه یو فایل سٹور کړی دی پای کې دا لیټر لیکي نه بس دا ډاکیومنٹ زما د پر ټیک یوز کرن ډاکیومنٹ سلیکټ ریسیپینټس هغه کسانو ته ویل شي څوک چې مان دا لیټر په قبلې اخلي بیره ناسب کړی لکه زه تاسو ټول ته میسج درلېګم خپل موبایل نه نو زما دا موبایل سندر شو او تاسو یې ریسیپینټ شوې ځکه تاسو به اخلي اصل کړی اوس وګورئ که زه تاسو ټول ته یو میسج درسن کوم لومبه ما سره تاسو نمبر سٹور کول پکار دي که تاسو نمبر ما سره میسینګ سٹور کیږي نو ګورئ اول بس دا هغه د پاره یو ډیټابیس جوړم چې دا نمبر یې پکې سٹور کما او بیا بس یو میسج لیکم او هغه ټول ته سن کوم نو صرف او صرف ټول ته یو شان میسج ملاويږي میسج بټول ته یو شان ملاويږي خو صرف او صرف نمبر به چینج نمبر به مختلف وي اصل کې نو ګورئ زه ته چې سلیکټ ریسیپینټس نو چې سلیکټ ریسیپینټس تر اعظم څنګه بر اعظم وی یوز as an existing list وی آیا تاسو سره یو لیست شته چې مخکې نه وي نو که د سره وینم براوز تراشه دي زنه واخلا اوس خو ما سره سم نشته وی سلیکټ فرام آوټلوک پروګرام کې د سره شته نن آوټلوک ما سره نشته زبر سٹارټ د سره اخلم type a new list the barazam there zaka zamalum bizal de nazabulum be create type a new list pulum bizal bandi batasu yo new list no create tarashe aw da ze dar ki vide ke wala khpal changes men zoka aw zan ta database joka ni godona pagran nashirat lekana no gore select recipients tarashe aw type new list de zan rashe khudawali mo zaka che daqqa ze zamun the starting document to asal kidir that is our starting document نو مطلب می دا دی چې یا خو دې ځنه تاسو راشه او یا ډایرکټ سلیکټ ریسیپینټس تراشه او ټایپ نیو لیست ته وګورئ پدې کې دا فیلډ درکړې ټایټل دی فرست نیم دی لاست نیم دی کمپنی نیم دی ایڈریس لاین 1 دی ایڈریس لاین 2 دی سٹی دی سٹیټ دی زپ کوډ دی کنټری اور وٹ ایور دادی تاسو سره وګورئ دا ټول دی نه زما کم نه دی پکار اب دې ځنه ډیلیټ کوم نو زبراشم دې کې کسٹمایز کالمز تبراشم اول به کسٹمایز کالم تراشم چې کوم یو زمان ندی پکار اوبه زه ختم کم دي زینا لکه زه تور کوم چې سه فار ایگزامپل دا یو فل فلیش ډیټابیس جوړوم نو باید چې دا ډیټا دی کې एकदम نو څنګه به एकदम داسې اول به دې کې ز زپ کوډ په افغانستان کې رښت دا ډیلیټ کو دا یس کدي دې کې اگر ایڈریس لاین ونشته نو دا غي ضرورت ماته نشته بس دا ټیک ته سٹیټ په افغانستان کې نشته دا ډیلیټ کو دا یس کدي زینا اگر دا کنټری او ریجن ټیک دی ہوم فون ورک فون زبر دې زنه ډیلیټ کم سه فار ایگزامپل او ورک فون هم سره نشته بس یو سیل فون دی یا رینیم کې تاسو ته رینیم او درور کې چې سه فار ایگزامپل موبایل نمبر په ډیټابیس کې زیات راوي سیل فون دی کې اصل کې سیل فون and then click on OK button اگر دا ټایټل د لاندې راولې نو ګوره ډاون مو ډاون کدي زینا وګوره سن راولې دته کمپنی نیم دی ایڈریس ون دی سٹی دی وغیرہ وغیرہ ایڈریس لائن ونم ډیلیټ کزه کدام زمانه دی پکار نو چې کوم ستا پکاري اگر اوله او چې کوم ستاني پکته یو اډ کول غوړل ک سیلری نو اډ تراشه او دې کو تا ورک سیلری او د دې زنو کې کباس نو ګوره ماته سیلری برا تراوست لګه برکوي تاسو نو ګوره د ټایټل لاندې اډ کېدل ته سیف فار ایگزامپل وګوره داسې او کله ډیلیټ کوي دلته نو دا ډیلیټ کو دا یس کا او دې زنو کې کا ډیټابیس ته پرمایو structure your ساخت تیار کر اوسو پکې ریکارډ اچو مثلا what's your name first name Muhammad last name Ajmal acha title you come say for example lecturer and then company name where Kabul
Kabul Center, City Jalalabad, वगैरह दागा से country or region Afghanistan, और दागा से cell phone blah blah blah, and then email ajmal@yahoo.com. ठीक है ना? वगैरह मागा एड्रेस वर्क यो बेल रिकॉर्ड पे का न्यू एंट्री हाँ जी मोहम्मद फारूक और से फॉर एग्जांपल डॉक्टर हॉस्पिटल निंगरहार हॉस्पिटल जनरल हॉस्पिटल एक्सेट्रा जलालाबाद अफगानिस्तान